बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, आज अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपकी खिदमत के अंदर जो बचनाक होता है, जिसको बेश वगैरह भी कहते हैं और मीठा तिलिया वगैरह के नाम से भी इसको बुलाया जाता है, और आम उर्फ़ आम के अंदर इसको मीठा ज़हर भी कह देते हैं, लेकिन अंग्रेज़ी के अंदर इसको इकोनाइट के नाम से पुकारा जाता है। इसके मुदब्बर करने का मैं तरीका आज आपकी खिदमत के अंदर पेश करना चाहता हूँ। तो ये एक पहाड़ी जड़ होती है, तो ये बड़ी जहरीली होती है और बड़ी ख़तरनाक होती है। जब तक इसको मुदब्बर ना कर लिया जाए तो याद रखें, कभी भी इसको छेड़ना नहीं चाहिए और ना ही इसकी कोई मेडिसिन इस्तेमाल करनी चाहिए, ना बनानी चाहिए। ये इतनी ख़तरनाक होती है कि हमने अपने बुज़ुर्गों को सुना था कि वो फरमाया करते थे कि मीठे तिलिया की वजह से कई अमवात हो चुकी हैं। यानी कि इसके जो फूल होते हैं वो अर्गवानी कलर के होते हैं, खुशक रंग के। तो जो लोग इनको तोड़ते हैं या इनको लेकर मसलते हैं अपने हाथों के अंदर, तो याद करें कि इनके फूलों के अंदर इस कदर सख्त जहर होता है कि सिर्फ जब इंसान तोड़ता है या अपने हाथों में लेकर इसको मसलता है तो मसामों के ज़रिए से इसका जहर जो है वो अंदर चला जाता है, और कई लोगों की जो है वो अमवात जो है वो हो चुकी हैं। कई लोग इसके सिर्फ फूल को मसलने से, छूने से फौत हो चुके हैं। आप अंदाज़ा लगा लें। बाकी फिर ये कितना जहरीला होगा। अफ्रीका के जो वहशी लोग हैं वो अपने तीरों को इसके जहर में बुझाते हैं। जब वो शिकार करते हैं या अपने दुश्मन से बदला लेना चाहते हैं तो अपने तीर जो है इसके जहर के अंदर वो डालकर बुझा लेते हैं, और बुझाने की वजह से उनके तीर जहरीले हो जाते हैं। फिर वो शिकार के ऊपर छोड़ते हैं या अपने दुश्मन से बदला लेते हैं, और वहाँ ही उसके दुश्मन की जो है वो मौत हो जाती है। ये इस कदर जहरीला होता है। इसलिए मैं इसके ऊपर ज़्यादा जोर दे रहा हूँ कि जब तक ये मुदब्बर ना हो जाए, इसको कभी भी किसी मेडिसिन के अंदर कभी भी यूज़ नहीं करवाना चाहिए, ना इस्तेमाल करवाना चाहिए। तो इसके इस्तेमाल के अंदर बड़ी एहतियात की ज़रूरत है, सख्त एहतियात की ज़रूरत है। तो हज़रात ग्रामी कदर, ये एक जड़ होती है और इसके ऊपर रगें वगैरह होती हैं, और ये स्याह भूरे रंग का होती है। 1 इंची से लेकर 2 इंची तक, 2.5 इंची तक ये होती है। तो लेकिन जब इसको तोड़ा जाता है तो अंदर से इसका कलर जो है वो सफ़ेद जर्दी माइल होता है। तो अब मैं इसके मुदब्बर करने का जो तरीका है वो इस्तेमाल जो बताने से पहले मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि आप मेरे चैनल अफजलिया तिब्बी चैनल को सब्सक्राइब जो है वो कर दें और घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि मेरी नई आने वाली जो वीडियो है वो आपकी खिदमत तक पहुंच सके। और जो दोस्त अहबाब मेरी वीडियो देखते हैं वो इसको लाइक भी किया करें, और बाकी जो अजीज़ व अक़रबा हैं आपके, उनको उन तक शेयर भी किया करें। तो आइए इसके मुदब्बर करने का मैं जो तरीका हमारे बुजुर्गों का वो मैं बता देता हूँ। एक रोगनी हांडी आपने लेनी है, तो उसके अंदर आपने 2 किलो खालिस दूध डालना है। अगर भैंस का हो तो सबसे ज़्यादा बेहतर है, गाय का भी चल सकता है, लेकिन भैंस का दूध जो है वो ज़्यादा बेहतर है। 2 किलो दूध डालकर तो आपने बचनाक को या बेश मुतबर करने वाला जो जिसको आपने करना है, तो इस मीठा तिलिया को आपने क्या करना है, एक कपड़े की पोटली के अंदर इसको बांध लेना।
آپ نے ہانڈی کے اندر اس کو درمیان میں لٹکا دینا۔ آپ کا جو یہ پوٹلی والا کپڑا ہے جس کے اندر آپ نے پچناک یا بیش وغیرہ اکو نائٹ کو آپ نے جس کپڑے کے میں باندھا ہے وہ ہانڈی کے جو پیندہ ہے وہاں نہیں لگنا چاہیے بلکہ لٹکنا چاہیے۔ اب آپ نے نیچے آگ جو ہے وہ نرم آہستہ آہستہ آگ جلانی ہے۔ تو کچھ دوست تو کہتے ہیں کہ 1 گھنٹہ تک آگ جلائیں، تو اس کے بعد آپ پھر اس کو اتار لیں۔ لیکن ہمارے بزرگ جو ہے وہ فرمایا کرتے تھے کہ نہیں، ایسے نہیں کرنا چاہیے، بلکہ جب تک دودھ جو ہے اس کا کھویا نہ بن جائے تو وہاں تک مطلب آپ نے اس کو آگ سے اتارنا نہیں ہے۔ جب کھویا بن جائے تو پھر آپ نے اس کو اتار لینا، اور اتارنے کے بعد گرم پانی کے ساتھ دھو لینا۔ اب پھر دوبارہ کپڑے کے اندر آپ نے پوٹلی بنانی ہے، اور پوٹلی باندھ کر آپ نے دوبارہ 2 کلو دودھ لینا ہے، اور پھر اسی طرح اس کو دوبارہ نرم آگ کے اوپر چڑھا دینا، یہاں تک کہ یہ بار بھی آپ کا یہ کھویا بن جائے۔ تو پھر آپ اتار لیں، اور پھر تیسری مرتبہ آپ نے اسی طرح 2 سیر دودھ لے کر تو کپڑے کے اندر باندھ کر تو اس کو آپ نے آہستہ آہستہ آگ کے اوپر رکھ کر تو دودھ کا کھویا جو ہے وہ بنا لینا۔ اب 3 بار جب آپ اس کو اس طرح کا عمل وغیرہ کر لیں گے تکرار کے ساتھ، تو الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اب آپ کا بیش جو ہے وہ مدبر ہو چکا ہے، آپ کا بچناک جو ہے وہ الحمدللہ شدھ ہو چکا ہے، اور آپ کا میٹھا تلیا جو ہے وہ اب استعمال کروایا جا سکتا ہے۔ تو یہ اکو نائٹ جو ہے آپ کا تیار ہو چکا ہے۔ اب آپ نے گرم پانی کے ساتھ اس کو دھو لینا ہے، اور دھونے کے بعد پھر آپ نے اس کو خشک کرنا ہے۔ خشک کرنے کے بعد آپ نے اس کو آون دستہ کے اندر ڈال کر تو اس کی خوب کٹائی کرنی ہے، یہاں تک کہ اس کا بالکل میدا ہو جائے۔ تو پھر آپ نے کسی بھی جگہ پر اس کو محفوظ کر لینا ہے، شیشے والی شیشی کے اندر۔ تو محفوظ کرنے کے بعد یاد رکھیں اس کی جو خوراک ہے وہ تقریباً 1 چاول سے لے کر آدھے چاول تک ہے۔ اس کی زیادہ خوراک استعمال نہیں کرتے کیونکہ یہ بڑا خشک اور گرم ہوتا ہے۔ اور یاد رکھیں جو صداوی امراض ہوتے ہیں اور اسی طرح جو بلغمی امراض ہوتے ہیں، مثال کے طور پر جیسے جذام ہے، برس ہے، پھول بیری جس کو کہتے ہیں آپ، تو اسی طرح ضیق النفس یعنی سانس کا جو دمے کا مسئلہ وغیرہ ہو جاتا ہے، خشک دمہ جس کو بولتے ہیں یا تار دمہ جس کو بولتے ہیں، ایسی مرضوں کے اندر اس کو جو ہے وہ استعمال کروانا چاہیے۔ اور اس کے علاوہ جتنے بھی کروہ خبیثہ وغیرہ ہیں ان کے اندر بھی آپ اس کو استعمال کروا سکتے ہیں، یا جیسے آپ مطلب چاہیں تو باقی کسی اور نسخہ کے اندر میڈیسن کے اندر آپ اس کو شامل کرنا چاہتے ہیں تو اب آپ اس کو الحمدللہ کر سکتے ہیں، لیکن پھر بھی یاد رکھنا ہے بڑے احتیاط کے ساتھ، اس کی خوراک جو ہے وہ زیادہ نہیں ہونی چاہیے۔ تو اس کو مدبر کرنے کا یہ طریقہ تھا، تو میں نے آپ کی خدمت کے اندر رکھ دیا ہے۔ انشاءاللہ میں امید کروں گا جو صاحب میری ویڈیو کو سنیں گے وہ مجھے دعائے خیر سے یاد کریں گے، اور اس کی الحمدللہ یہ جو ترکیب ہے وہ سمجھ شریف میں آ جائے گی اور وہ خوش ہو جائے گا۔ میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ میری اس صحیح کو اپنی پاک بارگاہ کے اندر اللہ تعالیٰ شرف قبولیت عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ حضور نبی پاک صاحب الاولاق صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کا صدقہ ہمیں علم کو بانٹنے کے اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے۔ فی امان اللہ و رسولہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔